पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण क्या खुशकी क्या पानी है, सिर्फ खुदा की जात रहेगी, सारी दुनिया फानी है, सारी दुनिया फानी है। रमज़ान में नेकियां भी हो रही है और नेकियों के साथ बुराइयां भी हो रही है। नेकी और बुराइयां दोनों साथ साथ चल रही है। एसी भी चालू है और खिड़कियां भी खुली हुई है। एसी चालू करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो रमज़ान में नेकियां भी हो रही है और नेकियों के साथ साथ गुनाह भी धड़ल्ले से किए जा रहे हैं। क्यों किए जा रहे हैं बुजुर्गों? इसलिए किए जा रहे हैं कि तबीयतें गुनाहों से मानूस हो गई है। एक आदमी तबेले में रहता है, भैंस के तबेले में, इस कदर बदबू होती है, लेकिन वो दिन रात उसी में रहता है, उसे बदबू महसूस नहीं होती। वो कान पर नाक पर कपड़े भी नहीं बांधता। एक आदमी गटर के काम करने पर मामूर है, गटर की सफाई करता है, बे इंतहा बदबू होती है, मुताफ़िन हवा चलती है और बदबू ऐसी होती है कि आदमी के लिए बर्दाश्त करना मुश्किल हो, लेकिन वो बात कर रहा होता है और मज़े से गटर की सफाई कर रहा होता है। क्यों? इसलिए कि उसकी आदत ऐसी हो गई है, वो गंदगियों से मानूस हो गया है, वो बदबू से मानूस हो गया है। ऐसे गटर के पास और ऐसे तबेले में अगर कोई ऐसा आदमी जाए जो पहली मर्तबा गया हो या वहाँ नहीं रहता हो, तो अपने कपड़े पर, अपने नाक पर कपड़े बांध लेगा, गटर के पास जाएगा जब भी, तबेले में जाएगा जब भी। लेकिन तबेले में रहने वाला और गटर को साफ करने वाला अपने नाक पर कपड़े नहीं बांधता। क्यों? इसलिए कि तबीयत उसकी मानूस हो चुकी है और जो बांध रहा है उसकी तबीयत मानूस नहीं हुई है। हमारी आंखें भी हमेशा गुनाहों में लगी हुई है, हमारी ज़ुबान से भी गुनाह के बातें ही निकल रही है, हमारे कान भी गुनाह ही सुन रहे हैं। तो मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, हमारी तबीयत गुनाहों से मानूस हो गई और ऐसी मानूस हुई कि रमज़ान की ऐसी मुक़द्दस घड़ियाँ भी गुजर रही हैं, लेकिन हमारे अंदर तक़वा नहीं आ पा रहा है। सब कुछ हमारे अंदर आ गया, इबादतें भी हो रही हैं, तरावीह का भी एहतमाम हो रहा है, रोज़े भी रखे जा रहे हैं, तिलावत भी की जा रही है, तस्बीहें भी घुमाई जा रही है, सदका व खैरात भी किए जा रहे हैं, लेकिन नहीं हो रहा है तो गुनाहों से बचना नहीं हो रहा है। गुनाहों से नहीं बच पा रहे, तमाम कामों के होने के बावजूद गुनाहों से बचना नहीं हो पा रहा है। रमज़ान से पहले दिलों में खोट था, दिलों में नफरत भरी हुई थी, दिलों में हसद भरा हुआ था, दिलों में जलन भरी हुई थी, दिलों में गज़ब भरा हुआ था। वो तमाम चीज़ें रमज़ान के रोज़ा रखते हुए भी दिलों में बढ़ रहे हैं और पनप रहे हैं। हसद भी वैसे ही है, नफरत भी वैसे ही है, कीना भी वैसे ही है, गज़ब भी वैसे ही है। जितनी चीज़ें दिलों की बीमारियां रमज़ान से पहले थी, वो तमाम बीमारियां अभी भी है। पहले भी धोखे दे रहे थे, अब भी धोखे दे रहे हैं। रमज़ान से पहले भी झूठ बोल रहे थे, अब भी झूठ बोल रहे हैं। पहले भी लोगों को बेवकूफ़ बना रहे थे, अब भी बेवकूफ़ बना रहे हैं। क्यों मेरे मुहतरम बुजुर्ग और दोस्तों? इसलिए कि ऐसी तबीयत हमारी मानूस हो गई है इन चीज़ों से कि अब गुनाह नज़र नहीं आते। तो अगर ऐसी 10 रमज़ानें भी गुजर जाए तो फिर हमारा कोई फ़ायदा नहीं, हमारे अंदर तक़वा नहीं आएगा। 10 रमज़ानें नहीं, 20 और 20 नहीं 50 हमारे गुजर चुके हैं। हम में से कितने हैं 10वें रमज़ान गुजार चुके, कितने हैं 20वें रमज़ान गुजार चुके, कितने हैं 40 रमज़ान गुजार चुके, लेकिन 10वें रमज़ान गुजरने के बाद दिल के अंदर से हसद को नहीं निकाल पाए। 10वें रमज़ान गुजारने के बाद दिल के अंदर से तकब्बुर को नहीं निकाल पाए। 10वें रमज़ान गुजारने के बाद दिल के अंदर से कीना को नहीं निकाल पाए। जिसके लिए जो बुराइयाँ थी वो बुराइयों में लगे हुए हैं, झूठ को नहीं निकाल पाए, चुगलखोरी को नहीं निकाल पाए 10वें रमज़ान गुजरने के बाद। क्यों? इसलिए कि हम गुनाहों में इस कदर फंसते गए और इस कदर धंसते गए कि हमें गुनाह नज़र नहीं आते। तो फिर 10वें रमज़ान गुजार लीजिए, फिर वहीं के वहीं रहेंगे। 10वें रमज़ान गुजारने के बाद कोई हमारी तरक्की नहीं होगी। कितनी अफसोस की बात है कि एक मुसाफिर सफ़र करे, महीनों सफ़र करे और महीनों सफ़र करने के बाद उसे पता चले कि जहाँ से मैंने सफ़र शुरू किया था 1 महीने के बाद फिर वहीं आकर के रुक गया हूँ, तो किस कदर अफसोस करेगा। हमारी और आपकी वही हालत हो रही है बुजुर्गों कि रमज़ान भर मेहनत कर ले रहे हैं, रोज़े, नमाज, ज़कात, तमाम चीज़ें हो जा रही है, लेकिन क्योंकि बुराइयों से बचने की कोशिश नहीं हो रही है, नज़र की हिफाजत नहीं हो रही है, कान की हिफाजत नहीं हो रही है, ज़ुबान की हिफाजत नहीं हो रही है, ज़ुबान कैंचियों की तरह चल रहे हैं। जिसके सामने बात करते हैं उसे घायल कर देते हैं, जिसके सामने बोलते हैं उसके दिल को ज़ख्मी कर देते हैं, उसके कलेजे को फाड़ करके रख देते हैं, उसके दिल को चीर करके रख देते हैं।
کب ہماری رمضانیں اور کب ہمارے روزے قابل قبول ہوں گے، اور کب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک یہ روزے تقوی والی زندگی ہمیں نصیب فرما دے۔ تو اس لیے محترم بزرگوں اور دوستوں، میں جو آج بات عرض کرنا چاہ رہا ہوں اور جو بات میں نے شروع سے ابھی تک عرض کی ہے، یہی عرض کرنا ہے کہ تمام عبادتوں کے ساتھ اپنی زندگی کی ترتیب بھی بنائے، اپنی زندگی کی ترتیب بھی بنا کر کے رکھے۔ یہ رمضان جس طرح عبادتوں کا مہینہ ہے، روزے کا مہینہ ہے، تراویح کا مہینہ ہے، تلاوت کا مہینہ ہے، اسی طرح رمضان المبارک کا مہینہ اپنی زندگیوں سے گناہوں کو کھرچ کر کے نکال کر کے پھینک دینے کا مہینہ ہے۔ ہم نکالیں، اپنی کمزوریوں کو دیکھیں کہ ہمارے اندر کیا کمزوری ہے۔ غصہ، ہمارے اندر غصہ تو تیز نہیں ہے، میری زبان تو تیز نہیں ہے، میرے اخلاق تو خراب نہیں ہے، میرے اللہ کے ساتھ تعلقات تو خراب نہیں ہے، میرے مخلوق کے ساتھ تعلقات تو خراب نہیں ہے، میں جب بولتا ہوں تو پریشان کن بات تو نہیں کر دیتا ہوں، میرے اندر کیا خرابیاں ہیں، اعمال کے اعتبار سے میرے اندر چوریاں تو نہیں ہیں، کہ یہ تمام برائیاں ہیں۔ بخل تو میرے اندر نہیں ہے، کنجوسی تو میرے اندر نہیں ہے، یہ تمام برائیاں ہیں۔ رمضان المبارک کا مہینہ تربیت کا مہینہ ہے۔ صرف روزے رکھ لینا، صرف تراویح پڑھ لینا، صرف تلاوت کر لینا نہیں میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، تربیت کا بھی مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ہم اپنی کمزوریوں کا جائزہ لیں۔ ہر آدمی اپنی کمزوری کو بہتر طریقے پر جانتا ہے، ہر آدمی سمجھتا ہے کہ میرے اندر کیا کمزوری ہے۔ میں اپنی کمزوری کے بارے میں جتنا جانتا ہوں آپ نہیں جانتے، آپ اپنی کمزوری کے بارے میں جتنا جانتے ہیں میں نہیں جانتا۔ اپنی اپنی کمزوریوں کا جائزہ لے، اور جہاں جہاں پھٹن ہے، جہاں جہاں کھود ہے، اس پھٹن کو بھرنے کی کوشش کرے۔ مکان جب خراب ہو جاتا ہے تو خراب مکان پر جب اس کی ریپیئر کی جاتی ہے تو اس پر سیمنٹ لگائے جاتے ہیں، جہاں جہاں خرابی ہوتی ہے وہاں پہ زیادہ توجہ دی جاتی ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ عبادت کرنے کے ساتھ، اپنی زندگی کو کلر کرنے کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے کہ جہاں کمزوری ہے اس کمزوری کی طرف توجہ دی جائے، اور اس بات کا عزم مصمم کیا جائے، اس بات کا ارادہ کیا جائے کہ اگر میرے اندر غصے کی خرابی ہے تو رمضان المبارک کے مہینے سے اس کو کم کرنے کی کوشش کروں گا۔ میرے اندر بخل کی بیماری ہے تو اپنے اندر سے بخل کی بیماری کو نکالنے کی کوشش کروں گا۔ میری زبان خراب ہے تو میں اپنی زبان کو درست کرنے کی کوشش کروں گا۔ میرے عادات اور اخلاق خراب ہے تو میں اپنے عادات اور اخلاق کو درست کرنے کی کوشش کروں گا۔ اگر میرے اندر مخلوق کو ناراض کرنے کی صفت پائی جاتی ہے تو ایسے اعمال کرنے کی کوشش کروں گا کہ مخلوق مجھ سے راضی رہے، اللہ مجھ سے راضی رہے۔ یہ تمام تربیت کا مہینہ ہے، ہم تربیت کرنے کا اس مہینے کو سمجھیں۔ ورنہ رمضان المبارک کا مہینہ جس طرح 10 رمضان ہمارے گزر چکے ہیں، یہ رمضان بھی گزر جائے گا۔ جہاں سے چلے تھے وہیں پر پھر موجود رہیں گے رمضان کے بعد۔ کیا دیکھتے نہیں کہ 30 دن روزہ رکھنے کے بعد، 29 دن روزہ رکھنے کے بعد وہ بندہ جو 29 دن روزے کی پابندی کیا ہے، تراویح کی پابندی کیا ہے، نگاہوں کی حفاظت کی ہے، زبان سے بہت سوچ سمجھ کے بات کیا ہے، 29ویں کی رات کو، چاند کو رات کو جا کر کے سیلون پر کھڑا ہوتا ہے اور اپنی داڑھی منڈانے کے لیے نائی کو کہتے ہیں کہ ذرا جلدی کر، لیٹ نہ ہو جائے۔ وہ بندہ جو رمضان المبارک کے پورے مہینے میں شراب کے بوتل کو بھی نہیں دیکھا ہے، شراب کے قریب بھی نہیں کیا ہے، رمضان بھر روزے رکھا ہے، آخری رات میں جاتا ہے اور کہتا ہے کہ بہت دن ہو گئے، 29 دن سے برداشت کیا ہوں، اب برداشت کرنے کی طاقت نہیں، لا تھا کہ میں جلدی پی جاؤں۔ اللہ اکبر! کیا ہے، گناہوں سے ہم ایسے مانوس ہو گئے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں عبادتوں کی تو فکر کی، لیکن گناہوں سے بچنے کی اور اپنی تربیت کی فکر نہیں کی کہ میرے اندر سے خرابی کیسے نکل جائے۔ اللہ کے بندو، رمضان المبارک کا مہینہ اپنی تربیت کا مہینہ ہے، گناہوں سے بچ کر کے زندگی گزارنا۔ سیزن، میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ سیزن کا مہینہ ہے۔ کاروباری آدمی ہوتا ہے، اس سے کہو کہ میری بیٹی کی شادی ہے تو کہے گا ایسا کرو سیزن کے بعد ملو، میں تمہارا کام کر دوں گا۔ مجھے گھر بنانا ہے، سیزن کے بعد ملو، کام کر دوں گا۔ بیٹوں کے لیے گھر بنانا ہے، سیزن کے بعد ملو، کام کر دوں گا۔ قرضے ہیں، سیزن کے بعد قرضے ادا کر دوں گا۔ رمضان المبارک کا مہینہ سیزن کا مہینہ ہے۔ جتنی کوتاہیاں اور جتنی کمیاں رمضان سے پہلے تھی، رمضان میں اپنے دل پر اتنی محنت کریں کہ وہ تمام کمیاں اور تمام کوتاہیاں ختم ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس اعتبار سے بھی ہم سب کو اس مبارک مہینے میں سوچنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سنت